कुतैबा बिन बक्कार की मजलिस में मिस्र का बादशाह वाज सुनता था। 18 बरस आता रहा, 18 बरस, और हर साल 1000 दीनार उनको गिफ्ट करता था। 1000 दीनार कोई 10 करोड़ रुपया बनता है। 1000 दीनार। 18 साल के बाद एक फतवे पे दस्तखत मांगे कि यहां साइन कर लें। फतवा गलत था। उन्होंने कहा मौलवी ने 18,000 दीनार देते क्यों नहीं करेगा। उन्होंने फरमाया ये तो शरन खिलाफ है, मैं कैसे दस्तखत करूं। वो कहने लगा करने पड़ेंगे। तो मेरा ज़मीर नहीं तुम ऐसे खरीद सकते, मैं नहीं करूंगा। कहने लगा मेरे 18,000 दीनार वापस कर। 18,000 दीनार अरबों रुपया बन चुका है। उन्होंने कहा मौलवी भूखा साडा खावे तो साडे को सिर चावे। कहने के ठीक है। घर गए, 18 थैलियां 1000 दीनार की। उनके रस्सी भी गिरा भी नहीं खोली थी। गिरा पे सरकारी मोहर होती है, वो मोहर भी नहीं टूटी हुई थी। जैसी थी वैसी लाकर उसके सामने रख के कहा तू मेरे ईमान दा मुल इतना ही लाया। 18,000 निकल गया मेरी मजलिस से जो कम वक्त। तूने मुझे 18,000 में खरीदना चाहा। तूने मेरे ईमान की कीमत ये लगाई थी। जैसे वो पड़ा था उसके मुंह पे मार दिया। आयो ऐसा अल्लाह से ईमान मांगो, ज़मीर मांगो जो अल्लाह पे तो कुर्बान हो, लेकिन इन सिक्कों पर ना बिक जाए, इन ठेकरों पर ना बिक जाए। हाँ, ये कटा हुआ सर फिर सिर्फ हुसैन का इब्ने ज़ियाद के सामने पेश किया गया तो उसने मुंह पे छड़ी मार, फिर छड़ी मार, फिर कहने लगा मैंने ऐसा हुस्न नहीं देखा कि मर के भी चेहरा मुस्कुराता चमकता हो। तो हजरत अनस ने खड़े होकर कहा ओ जालिम, ये छड़ी यहां से हटा। ना कर, मैंने इन होंठों पे अल्लाह के नबी के होंठों को लगते देखा हुआ है। ना कर। कहने लगा तू बूढ़ा ना होता तो मैं तेरी गर्दन उड़ा देता। तेरी अकल खराब हो गई है। तुम्हें मेरी नहीं तेरी अकल बिगड़ी है। आने वाले दिन तू देखेगा तेरे साथ क्या होगा। फिर यही सर यजीद के सामने रखा गया। उसने मुंह पे छड़ी मारी तो ज़ैद इब्ने अरकम खड़े हो गए। कहने न कर, मैंने इन होठों पे नबी के होठों को लगते देखा। मेरे भाइयों, नमाज का वक्त करीब हो गया, बल्कि मैंने ज्यादा वक्त ले लिया है। मैं किस्से की तफसील तो जिंदगी भर कभी नहीं सुना सका। इशारे कर देता हूं, पढ़ो इसको, पढ़ो, खुद पढ़ो, पैगाम लो, पैगाम लो। है जुल्म का साथ नहीं दिया, झूठ का साथ नहीं दिया, ज़बा हो गए नस्ल समेत, बच्चों समेत। पूरी दुनिया के तुज्जार को पैगाम है, झूठ से बच, खयानत से बच। सारे दफ्तर वालों को पैगाम है, रिश्वत से बचो, रिश्वत से बचो, जुल्म सितम ढाने से बचो। सारी दुनिया के मैं क्या कहूं, मेरे मुल्क का एक एक तबका ज़मीर बेच के सोया हुआ है। जहां इंसाफ देने वाले बिक जाए, जहां जज के कलम की कीमत लगे, जहां जिस देश के जज को खरीदा जा सकता, जिसके कलम को खरीदा जा सके, जिस देश के वकील को खरीदा जा सके, जिस देश में झूठे मुकदमों की भरमार हो, जिस देश का डॉक्टर मरीज को मरीज न समझे, गाहक समझे। भाइयों, जितने बैठे हो इतने तो तौबा करें हम कि आओ भाई आज हम अपने अल्लाह को राजी करना, अपनी जिंदगी की मंजिल बनाएं, अपनी जिंदगी का मकसद बनाएं। जुल्म से निकलो, झूठ से निकलो, बोतान से निकलो, रिश्वत से निकलो, हराम से निकलो, शराब से निकलो, जिना से निकलो, बदकारी से निकलो, फहाशी से निकलो, जुए से निकलो, झूठे मुकदमों से निकलो, झूठी गवाहियों से निकलो।
اس امت کا بدبخت ترین انسان جس نے میرے نبی کے نواسے کی وہ گردن کاٹی جس پر میرے نبی کے بوسے تھے، گردن کاٹ کے سر اوپر چڑھا دیا. پھر خیموں کی طرف بڑھے تو اللہ کو زندگی مقصود تھی، آل رسول کی نسل چلنی تھی. تو علی ابن الحسین بیمار من جن کو زین العابدین، ابھی میں نے ان کا قصہ سنایا، اس پر شمر کی تلوار رک گئی کہ چلو بیمار ہے چھوڑ دیا جائے، بیمار ہے چھوڑ دیا جائے. تو خواتین، بچے، حضرت علی کی بیٹیاں فاطمہ بنت علی، زینب بنت علی، حضرت حسین کی بیٹی سکینہ بنت حسین اور آپ کی بیگم رباب، آپ کو بیویوں میں سب سے محبوب بیوی تھی رباب. آپ فرمایا کرتے تھے جب رباب میکے چلی جاتی ہے تو میری تو نیند ہی اڑ جاتی ہے، اتنا ان سے پیار تھا. وہ بھی ساتھ تھیں. ان سب کو ان کے کانوں کی بالیاں کھینچ کے اتار دی. پھر ابن سعد نے کہا 10 گھوڑ سوار آؤ. انہوں حسین کے جسم پہ گھوڑے دوڑا دیے، ادھر سے ادھر سے ادھر سے. جب قافلے کو گھسیٹ کے باہر لائے لے جانے لگے تو حضرت زینب نے دیکھا 72 سر نیزوں پہ چڑھے ہوئے تھے. سب سے معصوم سر عبداللہ بن حسین، وہ بھی نیزے پہ چڑھا. بس ہم نے کربلا کو افسانہ بنا دیا، یہ کمائی کا ذریعہ بنا لیا. یہ ایک پیغام ہے طبقات امت کے لیے، مت ضمیر بیچو، مت ضمیر بیچو. ٹکڑے ٹکڑے بدن. تو حضرت زینب کی زبان سے چند الفاظ نکلے جنہوں نے اب حیران ہوں گے. کوفی لشکر والے رونے لگے جو ابھی قتل کر رہے تھے، ان کی آنکھوں میں آنسو آ گئے. وا محمدا وا محمدا. اے محمد مصطفیٰ، اے محمد مصطفیٰ، ھذا حسین بالعراء مزمل الدماء مقطع الاعضاء. وا محمدا وا محمدا، اے محمد مصطفیٰ، اے محمد مصطفیٰ. بناتک السبایا ذریتک مقتلہ تصفی علیہا الریاح. آج حسین کی بارات ہے محمد مصطفیٰ، آج تیرے نواسے کی بارات ہے. آج اس نے اپنی بوٹیوں کا ہار گلے میں ڈالا ہے، اپنے خون کے قطروں سے بنا ہوا لباس پیدا ہے. آج وہ سرخ جوڑے میں بڑا حسین نظر آ رہا، آج وہ سرخ جوڑے میں بہت پیارا تک رہا. اس کا جسم بکھرا ہوا ہے، اس کی بوٹیاں بکھر گئیں، اس کے بدن کے ٹکڑے ٹکڑے ہو گئے. آج اس کا لاشا پڑا ہے. یا ہائے محمد مصطفیٰ، آج آپ کی بیٹیاں قید میں ہیں، آپ کی اولاد ذبح ہو چکی ہے. ان پر کفن ڈالنے کی اجازت نہیں دی تھی ان بدبختوں نے، تو تصفی علیہا الریاح، کوفے والوں نے کفن بھی نہیں دینے دیا. تو ہم ہوا نے مٹی اڑا کر آپ کی اولاد کو مٹی کا کفن پہنا دیا.